सब सो जाते तो मेरी बहन मुझे गहरी नींद से उठाकर बोलती कि भाई आओ शादी शादी खेलते हैं। उस वक्त मैं छोटा था। बचपन में इतनी ज़्यादा समझ नहीं थी कि शादी क्या होती है। मेरी बहन रोज़ मुझे दूल्हा बनाकर अपने कमरे में ले जाती। वैसे तो मेरी बहन की उम्र शादी के काबिल थी। उस दिन मैं नकली दूल्हा बना था। मेरी बहन ने मुझे कहा, आज मैं तुम्हें असली वाला दूल्हा बनाऊंगी। लेकिन अगले ही लम्हे मेरी जान निकल गई जब मेरी बहन दुल्हन बनकर मेरे करीब आकर मेरा मेरा नाम कासम है और मैं एक शरीफ घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ। जब मेरे माँ बाप जिंदा थे तो मेरा घराना बहुत ही ज़्यादा खुशहाल था। यहाँ तक कि हमारे घर में जो हुस्न सलूक था उसकी मिसाल दी जाती थी। सारे ख़ानदान वाले हमारे घर पर फ़ख्र करते थे क्योंकि ख़ानदान के अंदर सभी ताया चाचा मामू खाला सब के घर 6-7 से कम बच्चे नहीं थे, जबकि हमारे घर में सिर्फ हम 2 भाई और एक बहन थी। मेरे माँ बाप ने हमारे बाद कोई बच्चा प्लान नहीं किया था, बल्कि सुलह सलूक से हम तीनों की अच्छी परवरिश करने की जिम्मेदारी ले ली। उनका ख्याल ये था कि बच्चे थोड़े ही अच्छे होते हैं, बस हमें इनकी परवरिश बेहतरीन करनी चाहिए ताकि वो ज़माने में एक मिसाल बन सकें। और यही वजह थी कि लोगों ने एक मिसाल के तौर पर लेते थे। दिन यूं ही खुशहाली से गुजर रहे थे। हम भी धीरे धीरे बड़े हो रहे थे। हमारे माँ बाप हमें अच्छी तालीम भी दिलवा रहे थे। मेरी बहन ने कहा कि वो आलमा बनना चाहती है, तो मेरे माँ बाप ने उसको उसकी ख्वाहिश का एहतराम करते हुए उसे मदरसे में लगा दिया। लेकिन फिर एक दिन हमारी ज़िंदगी में बहुत बड़ा तूफ़ान आ गया। एक कार हादसे में मेरे माँ बाप की एक साथ मौत हो गई। उस वक्त ये हादसा हमारे लिए बहुत बड़ा था। हमारा घर सुनसान हो गया। हमें समझ नहीं आ रहा था हम तीनों बहन भाई अपनी ज़िंदगी में क्या करें। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता हमने खुद को संभालना शुरू किया और हमारी ज़िंदगी मामूल की रूटीन पर आ गई। हमें हमारे माँ बाप की कमी तो ज़रूर महसूस होती थी, लेकिन हमने उनके बगैर जीना सीख लिया था। मेरी बहन मुकम्मल आलमा बन गई और मैंने और मेरे छोटे भाई ने भी अपने अब्बू का काम देखना और संभालना शुरू कर दिया। क्योंकि हम तीनों बहन भाई अब जवान हो चुके थे, तो ख़ानदान के लोग हमारे घर पर आते और मुझे कहते कि हम तुम्हारी बहन की शादी करना चाहते हैं, क्योंकि अब वो जवान हो चुकी है, तुम बड़े बड़े हो, लेकिन तुम्हारी शादी की हमें कोई फ़िक्र नहीं। लोग तुम पर कोई बात नहीं करेंगे, लेकिन वो बेटी है, हमारे ख़ानदान की इज़्ज़त है, जैसे जल्दी से अपने घर का करना होगा, क्योंकि इस घर में कोई औरत नहीं है। तुम्हारे जाने के बाद ये घर में अकेली होती है और अकेली लड़की के साथ अकेले घर में कुछ भी हो सकता है। मैंने उनकी बात सुनकर खामोश हो जाना। अगर मेरे माँ बाप होते तो उन्हें बेहतर तौर पर जवाब दे सकते थे, लेकिन अब चूँकि मैं ही बड़ा था तो मुझे अपनी बहन की मर्ज़ी जानना थी। मैं अपनी बहन के पास गया और उसे पूछने लगा कि शादी के मामले को लेकर और उसकी अपनी मर्ज़ी क्या है। तो उसने मुझे मना कर दिया और कहने लगी वो अभी शादी नहीं करना चाहती। मैंने कहा ख़ानदान के लोग इस तरह बातें बनाते हैं, तुम घर में अकेली हो। तो वो कहने लगी इसका तो एक बेहतर हल है, आप खुद शादी कर लीजिए। इस घर में भाभी आ जाएगी और मैं भी घर में अकेली नहीं रहूँगी, तो ख़ानदान वाले बातें नहीं बनाएंगे। मैं और पढ़ना चाहती हूँ। और इसकी बात सुनकर मैं सोचने पर मजबूर हो गया। अगर मेरी बहन और ज़्यादा पढ़ना चाहती है तो इसमें मुझे कोई भी दिक्कत नहीं थी, लेकिन अगर ख़ानदान वालों को मसला था तो इसको ख़त्म करने के लिए मेरा शादी करना ही बेहतर होगा, क्योंकि मेरी बहन पढ़ना चाहती है। लेकिन मेरा रुझान पढ़ाई की तरफ नहीं रहा था। मैं अपने अब्बू के काम को देख रहा था और अब मैं आगे भी नहीं बढ़ सकता था। इसलिए ख़ानदान के मुंह को बंद करने के लिए हमने शादी करने का फ़ैसला कर लिया। मेरी बहन ने मेरी शादी के अंदर बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और आखिरकार मेरी शादी हो गई। घर में मेरी बीवी आई तो ख़ानदान वालों का मुंह खुद ही बंद हो गया। अब वो मुझे ये भी नहीं कह सकते थे कि तुम्हारी बहन घर में अकेली होती है, लेकिन फिर भी कुछ ख़ानदानों के मुंह अभी तक बंद ना हुए थे। वो मुझे इस बात का ताना देते कि जवान बहन को आखिर कब तक घर में बिठा कर रखना है, उसकी शादी करो, अपने घर का कर दो। लेकिन मुझे उनकी बातों से फ़र्क नहीं पड़ता था। मेरे लिए मेरी बहन की खुशी अजीज़ थी। जब वो मुझे बोलेगी मेरी शादी कर दो तो मैं उसकी शादी कर दूंगा। लेकिन मेरे ये इरादे मेरे ख़ानदान ने ज़्यादा देर तक चलने ना दिए। हमारे घर पर हर दूसरे दिन पत्थर मारे जाते। कभी कोई कागज़ में पत्थर लपेट कर हमारे घर में फेंक देता, तो कभी कुछ हो जाता। मुझे समझ नहीं आ रहा था
اور یہ سب کچھ میری بہن کے ساتھ کیوں ہو رہا ہے؟ لوگوں کی بہن بیٹیاں تو ہوتی ہیں تو وہ بوڑھے ہونے تک اپنے گھر میں بیٹھی رہتی ہیں۔ میری بہن کی ابھی عمر ہی کیا تھی، وہ پڑھ رہی تھی۔ یہ ہمارے خاندان والے کس طرح کی دشمنی نبھا رہے تھے؟ جب تک میرے ماں باپ زندہ تھے تب تک تو کچھ ٹھیک تھا، مگر میں پھر بھی ان سب کی باتوں پر خاموش رہا۔ لیکن شاید میری یہ خاموشی میری بیوی کو اچھی نہیں لگی تھی۔ ایک رات وہ میرے پاس آئی اور کہنے لگی، مجھے آپ کی بہن کچھ عجیب لگتی ہے، ایسا لگتا ہے آپ کی بہن چھپ کر کچھ کر رہی ہے۔ میں نے کہا، یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ اپنی بہن پر تہمت لگتا دیکھ کر مجھے بہت غصہ آ گیا، کیونکہ وہ ایک عالمہ تھی اور میں نے خود کبھی اسے ایسی کوئی حرکت کرتے نہیں دیکھا تھا جس کی بنا پر میں اس پر شک کرتا۔ مجھے اپنی بہن پر یقین تھا، تب ہی اس کی خاطر میں سارے خاندان سے لڑتا تھا۔ تو میری بیوی کہنے لگی، آپ کو میری کسی بات پر یقین نہیں ہے؟ حالانکہ میں یہ سب کچھ جان بوجھ کر نہیں بول رہی، مجھے آپ کی بہن سے کوئی بھی خار نہیں ہے۔ میں نے اس کو مشکوک حرکتیں کرتے ہوئے دیکھا ہے، اس بنا پر میں کچھ بول رہی ہوں۔ تو میں نے کہا، اور تم نے ایسی کون سی حرکت کرتے ہوئے میری بہن کو دیکھ لیا جو تم یہ سب کچھ بول رہی ہو؟ تو وہ کہنے لگی، آپ کی بہن رات کو جاگتی ہے۔ اس کی بات سن کر میرا دماغ گم ہو گیا۔ میں نے کہا، بس وہ رات کو جاگتی ہے، اسی وجہ سے تم مجھے کہہ رہی ہو کہ میری بہن کی حرکتیں عجیب ہیں؟ تم کیا پاگل ہو گئی ہو؟ میری بہن پڑھتی ہے اور رات کو پڑھنے سے زیادہ اچھا وقت نہیں ہوتا۔ تو وہ کہنے لگی، ٹھیک ہے، میں آپ کی بات مان لیتی ہوں اور آپ کی بہن پاک صاف ہے، میں بھی اس کی پاک دامنی کی گواہی دیتی ہوں، لیکن آپ کو اس طرح خاندان والوں سے جھگڑا مول لینا نہیں چاہیے۔ اب آپ کو آپ کی بہن کی شادی کر دینی چاہیے۔ وہ بچی نہیں ہے، اپنا اچھا برا سمجھتی ہے، اس کی شادی کے لیے یہ صحیح عمر ہے۔ اس کی بات میرے دل کو لگی، واقعی خاندان والوں نے ہم سے دشمنی مول لے رکھی تھی۔ اس طرح کے خاندان والے ہم سے بائیکاٹ کر دیتے تو میری بہن کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا تھا، کیونکہ ہمارے خاندان میں زیادہ تر غنڈہ گردی ہی چلتی تھی اور دشمنی نے آ کر وہ کچھ بھی کر سکتے تھے۔ اس نظریے سے میرا ذہن کافی وقت کے سوچ رہا تھا، لیکن میں نے اپنے خیالوں کو رد کر دیا۔ مگر اب مجھے وقتی احساس ہو رہا تھا کہ مجھے اپنی بہن کی شادی کر دینی چاہیے۔ اس لیے میں نے اپنی بہن سے کہا کہ میں تمہاری شادی کرنا چاہتا ہوں اور مجھے امید ہے اس بار تم میری بات کا مان رکھو گی۔ میری بات پر میری بہن نے کچھ بھی نہ بولا، کہنے لگی، جیسا آپ کو ٹھیک لگے۔ اس کے بعد میری بہن مجھے کافی پریشان رہنے لگی۔ مجھے لگا پڑھائی چھوٹ رہی ہے، اسی وجہ سے وہ پریشان ہے، مگر یہ پریشانی جلد ہی ختم ہو جائے گی، کیونکہ میں نے اس کا رشتہ بہت اچھے خاندان میں کیا تھا۔ جس خاندان میں میں نے اپنی بہن کا رشتہ پکا کیا تھا وہ خاندان بہت پردہ دار اور مولوی گھرانہ تھا۔ اپنے بیٹے کے لیے انہیں ایک نیک، پرہیزگار اور پردے والی لڑکی چاہیے تھی۔ میری بہن کو بھی کسی مرد نے نہیں دیکھا تھا، وہ ہمیشہ ہی پردہ کرتی تھی، اس لیے مجھے اس کی خاطر یہ خاندان کافی اچھا لگا تھا۔ لیکن جب میں نے اس کی شادی کی تو اس کے شوہر نے اسے یہ کہتے ہوئے طلاق دے دی کہ وہ بد کردار ہے۔ مجھے یقین نہ آیا اور میری اس لڑکے سے لڑائی ہو گئی۔ میں چاہتا تھا کہ میں اس پر کیس کر دوں جس نے ایک دن کے اندر میری بہن کو طلاق دے دی۔ ویسے تو وہ لوگ بہت عزت دار بنتے تھے، مگر جب واقعی عزت کو سنبھالنے کی بات آئی تو پیچھے ہٹ گئے۔ میری بہن کے جس طریقے سے بدنامی ہوئی تھی وہ سوچ کر ہی مجھے بہت زیادہ دکھ ہو رہا تھا۔ مرد ہو کر میں چاہتا تھا کہ میں تھوڑی دیر رو لوں، کیونکہ میری بہن میرا سب کچھ تھی۔ میں جب گھر آیا تو میری بیوی اشاروں میں مجھے کہنے لگی، دیکھا، میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ آپ کی بہن کی حرکتیں مشکوک ہیں۔ اس کے یہ اشارے دیکھ کر مجھے بہت غصہ آ گیا۔ دل کیا کہ اس کا دماغ درست کر دوں۔ پہلے ہی ذہن پر بہت زیادہ بوجھ آ گیا تھا۔ پھر میں اپنی بہن کے پاس گیا اور اس سے پوچھا، آخر سارا ماجرا کیا ہے؟ تو وہ کہنے لگی کہ مجھے اس بارے میں کچھ نہیں پتہ۔ وہ بہت زیادہ رو رہی تھی، اسی وجہ سے میں نے اس سے زیادہ کچھ بھی نہ پوچھا۔ مجھے لگا سارا قصور اس لڑکے کا ہی ہے، اس نے جان بوجھ کر میری بہن کو طلاق دی ہوگی، ضرور اس کا کوئی غلط ارادہ ہوگا۔ میں نے سوچا کہ اس بات کو رازداری سے ہی دبا دیتے ہیں اور اپنی بہن کا کہیں اور رشتہ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر نہ جانے کیسے یہ بات ہمارے خاندان والوں کو معلوم ہو گئی اور سارے خاندان والے مل کر ہمارے گھر آ گئے اور کہنے لگے، دیکھا، تمہاری بہن نے کوئی نہ کوئی گل کھلایا ہوگا۔ ہم نہ کہتے تھے کہ پہلے اس کی شادی کر دو، پھر بعد میں اپنی شادی کرتے رہنا، لیکن نہیں،
तुम्हें तो अपनी बहन की पढ़ाई बहुत अजीज थी, अब देखो कैसे हमारे ख़ानदान के माथे पर कलंक लगा दिया। हमारे ख़ानदान में एक ही रात का कोई तलाक लेकर वापस नहीं आया, मगर तुम्हारी बहन के कारनामा सर अंजाम दे दिया। उनकी बातें मेरे दिलो दिमाग पर किसी कोड़े की तरह लग रही थीं। मुझे वाकई में अपनी गलती का एहसास हो रहा था, लेकिन मैं फिर भी अपनी बहन को बहादुर किरदार समझने के लिए तैयार नहीं था, क्योंकि हमारे माँ बाप ने जिस तरीके से हमारी परवरिश की थी, उस हिसाब किताब से मेरी बहन कोई भी गलत काम नहीं कर सकती थी। चाहे सारा ख़ानदान तो क्या, सारा ज़माना मेरी बहन के खिलाफ हो जाए, तो भी ये बात मानने को तैयार नहीं था कि मेरी बहन ने कुछ गलत किया है। और फिर मैंने अपनी बहन के लिए दोबारा रिश्ता देखने शुरू कर दिए। मुझे एक अच्छा ख़ानदान मिला और मैंने अपनी बहन की शादी कर दी, मगर इस बार भी मेरे सर पर तो सातों आसमान टूट पड़े जब दूसरे ही दिन दोबारा मेरी बहन तलाक लेकर वापस आई। इस बार जैसे मेरे किसी ने ज़मीन आसमान हिला दिए हों। मगर इस बार मैंने किसी से कोई तफ्तीश नहीं की, बल्कि अपनी बहन के लिए दोबारा रिश्ता ढूंढना शुरू कर दिया। और तीसरी बार जब मैंने अपनी बहन की शादी की, तब ही वो तलाक लेकर वापस आ गई। और इस बार मुझे दाल में कुछ काला ज़रूर लगा। मैंने अपनी बहन को भले बद किरदार ना समझा था, मगर मैं इस पहेली को समझना चाहता था कि हर ये क्या पहेली है। आम लोगों के साथ ऐसा कुछ नहीं होता। मैं खामोश हो गया। इस बार भी मैंने अपनी बहन से कोई सवाल नहीं किया। हमारे ख़ानदान ने हमारे घर आना छोड़ दिया। एक तरह से उन्होंने हमारे साथ बायकॉट कर दिया। तुम्हारी बहन से बद किरदार कोई नहीं है, तभी उसके साथ ऐसा होता है। अगर तुम लोगों का हमारे घर पर आया तो तुम लोगों का घर आना जाना लगा रहा, तो हमारे घर की बेटियों पर भी लोग सवाल उठाएंगे, उनके लिए भी रिश्ते नहीं आएंगे। तुम्हारी बहन को तो कोई ना कोई आ जाएगा, मगर हम अपनी बेटियों पर ऐसी कोई तहमत बर्दाश्त नहीं कर सकते। उनकी बातें मेरे ज़मीन को कोड़े लगा रही थीं। और फिर मैंने एक प्लान बनाया, यह पता करने के लिए कि आखिर ये सारा माजरा क्या है। मैंने अपने छोटे भाई को भरोसे में लिया और कहने लगा कि इस बार हम पता लगा कर रहेंगे आखिर ये सब क्या माजरा है, क्यों हमारी बहन को एक ही दिन के अंदर तलाक हो जाती है। मेरा भाई तो खुद उस काम के लिए तैयार था, इसलिए जाट से हामी भर ली। मैंने ये सब कुछ इसलिए किया था, जिस लड़के ने मेरी बहन को तलाक दी थी, मैंने जाकर इन सब से बात की थी। उन्होंने मुझे कुछ भी नहीं बताया। वो कहने लगे कि ये बात जाकर अपनी बहन से पूछो कि उसको एक ही रात में तलाक क्यों हो जाती है। हर बंदे का एक ही जवाब सुनकर मुझे शक होने लगा, इसलिए मैंने ये प्लान बनाया और अपनी बहन की नकली शादी करवाई और वो जगह सहरा पहनाकर अपने भाई को अंदर भेजा। अभी मेरे भाई को 5 मिनट ही गुजरे थे जब वो भागता हुआ बाहर आया और खौफ के मारे कांप रहा था। ऐसा लग रहा था कि उसे बहुत बुरे तरीके से डराया गया है। मैं अपने भाई से कुछ पूछने ही वाला था कि अंदर क्या मामला पेश आया। अभी मैं अपनी बहन के कमरे में निकल कर आई, कहने लगी, आप यहाँ क्या कर रहे हैं, और हसन मेरे कमरे में सहरा बांध कर क्यों आया था। फिर मैंने कहा, तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ मजाक करना चाहता था, लेकिन ये तो खुद ही डर गया है। वैसे हसन किस चीज़ से डरा है। मैंने अपनी बहन से सवाल किया तो वो अनजान बन गई और कहने लगी, हसन क्यों डर गया, मुझे इस बारे में कोई खबर नहीं। मैंने कहा, ठीक है, तुम अपने कमरे में चली जाओ। अपने कमरे में गई तो मैं भी अपने भाई को लेकर एक तरफ आ गया और मेरी बीवी भी पीछे पीछे आ गई और हम उससे पूछने लगे कि हर अंदर क्या हो गया। तो वो कहने लगा, हमारी बहन के मुंह से मर्दाना आवाज़ आ रही थी और वो कह रही थी कि वो मुझे जान से मार देगी। इसका पहले भी किसी लड़के के साथ चक्कर चल रहा है। अगर मैंने अभी और उसी वक्त उसे तलाक ना दी तो वो मुझे जान से मार देगी। मैंने कहा, यह कैसे हो सकता है, मेरी बहन के मुंह से मर्दाना आवाज़ कैसे निकल सकती है। तो वो मुझे कहने लगा, इसमें हैरान होने वाली कोई बात नहीं, हमारी बहन शादी नहीं करना चाहती। इस सारी तलाक़ों के पीछे हमारी बहन का ही हाथ है। उसने ही मर्दाना आवाज़ निकाल कर अपने शौहरों को तलाक देने पर मजबूर किया। उसकी बात मेरे दिल को लगी और मैं शर्मिंदा भी हुआ। मेरी बहन सिर्फ इस वजह से तलाक लेकर वापस आ जाती थी कि वह शादी नहीं करना चाहती थी। मेरे लिए ये दुख का मुकाम था। मैंने कभी अपनी बहन से इस बात की उम्मीद नहीं रखी थी कि वो ऐसा भी कुछ करेगी। इसलिए मैंने अपनी बहन से मुकम्मल तौर पर बाइकआउट कर दिया और अपनी बीवी से कहा कि जाओ, जाकर उसे बता दो ये नकली शादी थी और अब हमें इसके सच के बारे में पता चल चुका है। मैं शदीद दुखी के आलम में वहाँ से चला गया, क्योंकि मैं समझ रहा था कि यह सब कुछ मेरी बहन ने जानबूझकर किया है, लेकिन इसके पीछे कोई भी बड़ी वजह होगी। इस बात ने फ़िलहाल मैं अनजान था। कुछ दिन यूं ही गुजर गए। मैंने अपनी बहन से बात तक ना की थी।
میری بہن کئی بار مجھ سے بات کرنے کی کوشش کرتی، ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ مجھے کچھ بتانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن میں اس کے منہ سے کچھ بھی سننا نہیں چاہتا تھا۔ اگر اسے مجھے کچھ بتانا ہی تھا تو پہلے بتا دیتی، کیوں تین تین شادیاں خود تڑوا کر میری اور اپنی عزت کو خاک میں ملایا، سارے خاندان کے سامنے مجھے اور خود کو بدنام کروایا۔ اس کے لیے میں نے کتنا کچھ نہیں کیا تھا۔ اور پھر ایک دن میری بیوی نے کہا مجھے ہمارے گھر میں کچھ تبدیلی محسوس ہو رہی ہے۔ اس بار میں نے اس کی بات کو رد نہیں کیا اور نہ ہی اسے کم عقل کہا، بلکہ اس سے پوچھنے لگا کہ ایسی کون سی تبدیلی تمہیں محسوس ہوتی ہے؟ تو وہ کہنے لگی، کچھ روز سے ایک لڑکا گھر کے باہر آ کر ٹھہر جاتا ہے اور وہ بہت دیر تک ہمارے گھر کے سامنے ادھر ادھر گھومتا رہتا ہے۔ جب تک آپ کی بہن گھر کے باہر جا کر اس لڑکے سے کچھ بات نہیں کرتی تب تک وہ وہاں سے نہیں جاتا۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے دال میں کچھ کالا ہے۔ ایک لڑکا آ کر میری بہن سے بات کرتا ہے۔ یہ سن کر مجھے بہت غصہ آیا۔ میں نے کہا، کیا تم نے پہلے کبھی اس لڑکے کو دیکھا ہے ہماری شادی میں، یا پھر ابھی تک میرے آگے پیچھے وہ آیا ہو؟ تو وہ کہنے لگی، نہیں، ایسا کوئی لڑکا نہیں ہے، بلکہ وہ کوئی اجنبی انسان ہے۔ اگر کوئی اپنا ہوتا تو میں اسے گھر میں بلا لیتی۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، کل کو میں دکان پر نہیں جاؤں گا، جیسے وہ لڑکا میرے گھر کے باہر آئے تو مجھے ایک بار بتا دینا، پھر اس لڑکے کو میں اچھی طرح دیکھ لوں گا اور اس کے ارادے کو بھی جان لوں گا، اور وہ کیوں ہمارے گھر کے باہر آ جاتا ہے اور یہ سب سے پہلے میری بہن کو کیسے جانتا ہے۔ اور ہم نے یہی کیا۔ جیسے وہ آیا، میری بیوی نے مجھے بتایا، میں نے اس لڑکے کو پکڑ کر گھر کے اندر لے آیا تاکہ باہر گلی میں کوئی تماشا نہ بنے۔ ہماری عزت کا جنازہ آدھے سے زیادہ تو نکل ہی چکا تھا۔ جب ہم اس لڑکے کو گھر کے اندر لے کر آئے تو وہ بہت زیادہ گھبرا گیا۔ اسے شاید یہ امید نہیں تھی کہ ہم اسے اتنی جلدی پکڑ لیں گے۔ جیسے ہی گھر میں شور شرابہ پھیلا تو میری بہن بھی اپنے کمرے سے نکل کر باہر آ گئی، مگر جیسے اس نے دیکھا کہ ہم نے اس لڑکے کو پکڑ لیا ہے تو اس کے چہرے کا رنگ سفید پڑ گیا، اور اس کے بدلتے رنگ دیکھ کر مجھے بہت غصہ آیا۔ پہلے تو میں نے اپنی بہن سے کوئی سوال نہ کیا تھا، لیکن اپنا سارا سچ جان کر رہوں گا، کیونکہ پہلے مجھے لگا تھا کہ اس نے یہ ساری شادیاں اس لیے توڑی ہیں کیونکہ میں نے اس کی شادی اپنی مرضی سے کروائی تھی، مگر اب اس لڑکے کو دیکھنے کے بعد ایسا لگ رہا تھا جیسے معاملہ کچھ اور ہے، اور اگر یہ واقعی عشق و عاشقی کا معاملہ ہوا تو مجھ سے زیادہ برا کوئی نہیں ہوگا۔ آج پہلی بار میں نے اپنی بہن سے غصے میں سوال کیا تھا کہ یہ لڑکا کون ہے اور تم اس کو کیسے جانتی ہو؟ تو میری بات سن کر میری بہن رونے لگی اور کہنے لگی، میں اس کو نہیں جانتی۔ بس اتنا بول کر میری بہن اور زیادہ رونے لگی، لیکن اس بار مجھے اپنی بہن کا رونا بہت زیادہ غصہ دلا رہا تھا۔ میں نے اس پر چیخنے لگا کہ وہ لڑکا بولنے لگ گیا اور کہنے لگا، یہ واقعی مجھے نہیں جانتی، اس کا کوئی بھی قصور نہیں ہے۔ اس کی بات سن کر مجھے حیرت ہوئی۔ میں نے کہا، اگر واقعی میری بہن تمہیں نہیں جانتی تو پھر تم کیوں ہمارے گھر کے باہر گھومتے رہتے ہو اور میری بہن سے بات کرنے کے بعد واپس جاتے ہو؟ تو وہ کہنے لگا، میں آپ کی بہن کو شادی کے لیے منانے کی کوشش کرتا ہوں۔